अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में दो खबरें आपसे शेयर करनी है और दोनों न सिर्फ आम आदमी से मुताल्लिक है बल्कि मफाद आमा से मुताल्लिक खबरें हैं। और एक तो यह है कि कराची में जिस तरह कच्ची आबादियों की भरमार है, अब सिंध हाई कोर्ट ने ख़ास तौर पर इसमें जो है वो रोल प्ले करना शुरू कर दिया है। सिंध हाई कोर्ट ने इंतहाई सख्त रिमार्क्स अदा करने शुरू कर दिए हैं, चूँकि कच्ची आबादियों की जिस तरह की भरमार है और उसके बाद फिर कोई मैकेनिज़्म नहीं होता, कोई तरीक़ाकार नहीं होता रेगुलाइज़ कैसे किया जाता है, उसके बाद फिर ख़ास तौर पर उसमें तामीर किस तरह होगी, उसका नक्शा कैसे होगा, किस-किस जगह किस तरह तामीरात होनी है, कोई देखने वाला नहीं होता। जिस तरह दिल चाहता है वहाँ पर वो इमारत की तामीरात शुरू कर देता है। उस हवाले से सिंध हाई कोर्ट ने अहकामात दिए हैं और बड़ी एक अहम पेशरफ्त जो है वो तलब की है। कमरा अदालत में क्या हुआ उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा एक और चीज़, आपको याद है कि 2020 में केमाड़ी के इलाके में जहरीली गैस का अखराज हुआ और दर्जनों लोग दुनिया से चले गए। आज तक उसका सुराग नहीं लगाया गया जा सका कि वो अमवात हुई थी, किस वजह से हुई थी, मरने की वजह क्या थी। इवन के जो मुकदमा दर्ज किए गए थे, पुलिस ने उन मुकदमात को भी एक लाश कर दिया, यानी कि बंद कर दिया था कि तफ्तीश में कोई चीज़ सामने नहीं आई। और उसके बाद फिर कुछ दिन पहले यकायक वाक़यात रूनुमा होते हैं और उसके बाद फिर तकरीबन कोई 18 से 20 बच्चे जहाँ भाग को आते हैं, लेकिन आज तक उसका भी सुराग नहीं लगाया जा सका कि मरने की वजह क्या थी। आईजी सिंध की तरफ से अदालत में तफसीलात रखी गई हैं। उसके बाद फिर उनके बरक्स, यानी कि मीडिया रिपोर्ट्स, अदालत के अंदर जो हकायक हैं उसके बरक्स डीसी केमाड़ी ने जो तफसीलात रखी हैं, जो उन्होंने ख्वाहिश का इजहार किया और जो बातें की हैं, वो इंतहाई हैरान कुन थी। उसकी तफसीलात भी इस वीडियो में सामने रखेंगे। उसमें सबसे पहले जो मैं आपके सामने जो तस्करा करने लगा हूँ, कच्ची आबादियों से मुतालिक है। आज असल में खास तौर पर जो केस आया था उरंगी टाउन 11 सी में मदीना कॉलोनी जो है वो उसके अंदर कच्ची आबादी थी है। और दरख्वास्त गुजार की तरफ से कहा गया था कि वहाँ रोड के ऊपर, यानी कि सड़क पर जो है वो गैर कानूनी तौर पर जो आबादी जो है वो तामीर कर ली गई है, गैर कानूनी तौर पर जो है वो गली के अंदर कब्जा करके मकान खड़ा कर दिया गया है। और अब गली में जो बनाए गए मकानात हैं, जो मकान है, उसको हटाने का हुक्म दिया जाए। ये बुनियादी तौर पर दरख्वास्त लेके आए थे मुज़फ़्फ़र अली अब्बासी साहब। और उसमें जब ये केस आया तो उसमें अदालत ने बड़ी हैरत का इज़हार किया। पहले भी हमने आपके सामने रखा कि बेशुमार ऐसे केसेज़ आते हैं जिसमें जो मुतल्लिका प्लेटफ़ॉर्म है, वहाँ पर जाने के बजाय लोग बरह रास्त अदालतों से रज्जू करते हैं और उसके बाद फिर अदालत में जब केसेस आ जाते हैं तो साल केसेस इसलिए महज चलते रहते हैं कि मुतल्लिका हुकाम ना अदालत के हुक्म पर अमल दरामद करते हैं और ना ही जो उनकी अपनी जिम्मेदारी है उस पर अमल दरामद करते हैं। इस वजह से साल केसेस चलते रहते हैं। तो आज जब ये केस समाअत के लिए अदालत के सामने आया तो उसमें अदालत ने, जो जस्टिस अकील अहमद अब्बासी साहब हैं, उन्होंने कहा कि यहाँ कच्ची आबादियों का जो है, इनका जो कोई हल है, यानी कि आबादी तामीर कर दी जाती है, इसका कोई हल भी है या कोई ऐसी ही जिसका दिल चाहता है तामीरात कर दी जाती हैं। तो उस पर उन्होंने कहा कि कच्ची आबादी सवाए गुंडागर्दी के क्या प्लान है, यानी कि गुंडागर्दी के मकासद के लिए जो इस्तेमाल की जाती है। तो उस पर जस्टिस अकील अब्बासी साहब के इन रिमार्क्स के ऊपर केएमसी के वकील ने बताया कि कच्ची आबादियाँ जो हैं वो केएमसी के मातहत आती हैं, यानी कि उनके अंडर कंट्रोल होती हैं। तो उस पर जस्टिस अकील अहमद अब्बासी साहब ने कहा कि शहर में कुल कच्ची आबादियाँ कितनी हैं और इन कच्ची आबादियों के हवाले से क्या मनसूबाबंदी है। जिसका जिस तरह दिल चाहता है कच्ची आबादी कायम करके कब्जा करवा लेता है और शहर पीछे चला गया और कच्ची आबादियाँ जो है वो ज़्यादा हो चुकी हैं, यानी कि जो एक रेगुलराइज़ आबादियाँ हैं जिनका पूरे एक मैकेनिज़्म के तहत इलाके आबाद किए गए थे, आबादगारी की गई थी, वो पीछे रह गई हैं और उसके बाद फिर लोगों ने कच्ची आबादियाँ अपने तौर पर जो है कायम कर ली हैं। और उस पर अदालत ने ये भी रिमार्क्स में कहा कि जो हुक्मरान हैं उन्होंने अपने मफादात की खातिर इन कच्ची आबादियों को जो है वो रेगुलराइज भी कर दिया है। और कच्ची आबादियों में गरीब लोग रहते हैं, ठीक है, वो कहाँ जाएं किधर जाएं, लेकिन लाखों घर बन जाते हैं और फिर कहा जाता है इनको तोड़ दिया जाए। तो क्या कोई प्लान है, क्या कोई प्लान जो है इस मामले में नहीं बन सकता इस कच्ची आबादियों को के हवाले से, या इनको रेगुलाइज करने के हवाले से कोई मनसूबाबंदी तो होगी कि इनका तरीकाकार क्या है। तो उस पर किसी के पास कोई जवाब नहीं था। अब अदालत ने आइंदा समात पर जो है वो एक केएमसी को कहा है कि कच्ची आबादी के हवाले से मुकम्मल एक प्लान जो है वो सामने रखा जाए। और अदालत ने ये भी कहा है कि बताया जाए कि कच्ची आबादियों का जो प्लान है वो क्या है, यानी कि किस तरह उनको तरतीब दिया जाता है, मनसूबाबंदी क्या है। और ये भी अदालत ने कहा है कि आइंदा समात पर डायरेक्टर कच्ची आबादी एक जामे रिपोर्ट के साथ अदालत के अंदर पेश हों और उसके बाद बताएं कि कच्ची आबादियाँ कायम करने का मकसद क्या है और इनको रेगुलाइज करने का मकसद क्या है। और वहाँ पर अगर कोई
قانون کی عملداری یعنی کہ تعمیرات میں اگر کوئی ہیر پھیر ہو رہا ہے تو اس کو کون دیکھے گا، کس طرح ہوگا، کیونکہ جس طرح جس کا دل چاہتا ہے وہ کچی آبادی قائم کر لیتا ہے، اور اس کے بعد پھر نہ صرف تعمیرات میں کوئی طریقہ کار ہوتا ہے بلکہ بھرمار کر دی جاتی ہے۔ تو اس حوالے سے عدالت نے ان سے جو ہے وہ مکمل تفصیلات طلب کی ہیں۔ اب ہم آتے ہیں دوسری خبر کی طرف، یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے کیونکہ عدالت نے کچھ دن پہلے چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ احمد علی شیخ صاحب نے نوٹس لیا تھا۔ رجسٹرار سندھ ہائی کورٹ رجسٹرار جو سندھ ہائی کورٹ عبدالرزاق صاحب، انہوں نے اخبارات میں جو خبریں شائع ہوئی تھیں اس حوالے سے انہوں نے کچھ کٹنگ ان کے سامنے رکھی تھی، اس پر انہوں نے نوٹس لیا تھا، اور آج ایڈوکیٹ جنرل کو اور اس کے علاوہ انہوں نے آئی جی سندھ اور ڈی سی اور دیگر جو متعلقہ حکام تھے ان کو طلب کیا، اور انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے جو 2020 میں بھی مقدمات تھے وہ ان کو اخلاص کر کے ختم کر دیا گیا تھا، اس پر برہمی کا اظہار کیا تھا، اور عدالت نے یہ بھی کہا، آئی جی سندھ سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا چیف جسٹس نے کہ حالیہ جو واقعات ہیں اس پہ کتنے افراد جو ہلاک ہو چکے ہیں۔ تو آئی جی سندھ غلام نبی میمن صاحب نے عدالت کو بتایا کہ 18 افراد جو ہے ان واقعات میں، یعنی کہ کچھ دن پہلے جو کیماڑی کے علاقوں میں واقعات ہوئے اس میں جاں بحق ہو چکے ہیں۔ اس پر عدالت نے کہا کہ ان 18 جو ہلاکتیں ہوئی ہیں ان تمام واقعات کا کیا مقدمہ درج ہوا ہے؟ آئی جی سندھ نے کہا کہ لوگ شکایت لے کر آتے ہیں تو تمام لوگوں کا جو مقدمہ درج کیا جاتا ہے، تو اس پر عدالت نے یعنی کہ چیف جسٹس نے کہا کہ یہ تو ایس ایچ او کی ذمہ داری تھی کہ ریاست کی طرف سے مقدمہ درج کرتا، اور اس میں کسی کی درخواست جو ہے آنے کی کیوں انتظار کرتے رہے کہ کوئی آئے گا اور درخواست دے گا تبھی کارروائی ہوگی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ایسے تو لوگ مرتے رہیں گے، کوئی تو ہو جو دیکھنے والا ہو، تحقیقات کے بغیر کیسے پتہ چلے گا کہ یہ وارداتیں یعنی کہ یہ جو ہلاکتیں ہوئیں کیسے ہوئیں؟ روز انسانی جانیں ضائع ہوتی رہی ہیں، تو کوئی پوچھنے والا تو ہوگا یا کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہوگا۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میت کا پوسٹ مارٹم ہونا ضروری ہے، پوسٹ مارٹم کے بغیر تو جو ہے وہ مقدمہ جو ہے وہ کیسے پھر منطقی انجام تک پہنچے گا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ جی صاحب تفتیش کا یہ جو معیار ہے یہ تو بڑا حیران کن ہے۔ انہوں نے کہا کہ اتنی ہلاکتیں ہوئیں اور اب تک جو ہے کوئی پوسٹ مارٹم بھی نہیں ہوا، جس میں جسٹس دوسرے جو ہے یوسف علی سعید صاحب، انہوں نے کہا کہ ایک سے زیادہ فوتگی ہوئی ہے اور ایک پوسٹ مارٹم نہیں ہوا، یہ کیسی تفتیش ہے؟ یعنی کہ تفتیش کا یہ طریقہ کار ہے وہ کیا ہے؟ اس دوران جب یہ گفتگو ہو رہی تھی تو اس میں ڈی سی جو ہے کیماڑی صاحب، ابرو صاحب تھے شاید کوئی، وہ بار بار جو ہے مداخلت کر رہے تھے، سر میں کچھ کہنا چاہتا ہوں، تو چیف جسٹس نے ان کو جھاڑ پلائی اور ان کو بولنے سے روک دیا، اور چیف جسٹس احمد علیم شیخ صاحب نے یہ بھی کہا کہ آپ کو تو عہدے پر ہونا ہی نہیں چاہیے، عہدے پر رہنا ہی نہیں چاہیے، آپ کو معلوم ہی نہیں ہے کہ ہوا کیا ہے، معاملہ کیسے ہوا ہے۔ تو اس کے بعد پھر عدالت نے کہا کہ ایسے کیسز میں ریاست کی مدعیت میں مقدمہ درج ہونا چاہیے، اور اس کے بعد متاثرہ فریق آئے نہ آئے، لیکن پولیس کی ذمہ داری ہے کہ ان کو مقدمہ درج کرے اور اس کے بعد اس معاملے کی تحقیقات کرے۔ اس میں وکیل کی طرف سے بتایا گیا جو فیکٹری سیل کی گئی ہے وہ ڈی سی صاحب نے خود ہی اس کو جو ہے وہ کھول دیا، تو اس پر عدالت نے کہا کہ مقدمہ درج ہوا ہے تو تفتیش اس کے بعد جو ہے وہ فائل بند کر دی گئی، اور ایسا تو نہیں ہونا چاہیے تھا کہ مقدمہ درج ہوا اور اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے کوئی تحقیقات ہی نہیں کی۔ چیف جسٹس نے بھی کہا کہ کیس کی تفتیش جو ہے وہ اب ایس ایس پی رینک کے کسی افسر سے کم نہ دی جائے، اور اس کے بعد پھر یوسف علی سعید صاحب نے کہا کہ جی صاحب چند سالوں میں یہ دوسرا واقعہ ہے، اور اس کے بعد پھر جتنی ہلاکتیں ہوئی ہیں ان سب کا مقدمہ جو ہے وہ درج ہونا چاہیے تھا۔ اور پھر اس موقع پہ پھر ڈپٹی کمشنر صاحب بولے اور انہوں نے کہا کہ میرے ضلع دادو میں میرے ضلع کی جو حدود ہے اس میں صرف 3 ہلاکتیں ہوئی ہیں، گیس میں یا اموات یا گیس کی لیکیج کی وجہ سے یا گیس کی وجہ سے یہ اموات نہیں ہوئی۔ ہم لوگوں سے کہہ رہے تھے کہ قبریں بتائیں، اور اس کے بعد پھر انہوں نے جو ہے اس حوالے سے کوئی تفصیلات جو ہے وہ سامنے نہیں رکھی۔ تو اس کے بعد پھر چیف جسٹس نے پھر ان کو جھاڑ پلائی اور کہا کہ آپ جا کر زمینوں کو سنبھالیں، آپ کا یہ کام نہیں ہے، آپ بار بار بیچ میں کیوں بول رہے ہیں؟ تو اس کے بعد پھر عدالت نے کہا کہ آئی جی کی ذمہ داری، آئی جی صاحب کو کہا کہ جو ہے یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ 18 جو ہے وہ اموات ہو گئی، اور اس کے بعد 18 اموات میں آپ لوگوں نے کوئی جانچ پڑتال نہیں کی، تو آپ لوگوں کو تو جانچ پڑتال کرنی چاہیے، اور جو لوگ نااہل جو لوگ نااہل تھے اس معاملے کی تحقیقات نہیں کر رہے تھے ان کو جو ہے فوری طور پر ہٹائیں، اور کوئی ذمہ دار ایک افسر جو ہے تعینات کریں اور اس معاملے کی تحقیقات کریں۔ اور عدالت نے کہا کہ تمام ہلاکتوں کا یعنی کہ جو واقعات ہوں ان کا تمام کا مقدمہ درج ہونا چاہیے، اور آئی جی سندھ کو ہدایت کی ہے کہ جو لوگ ہلاک ہوئے ان کے اہل خانہ سے رابطہ کر کے انہوں نے کہا کہ مقدمات کا اندراج کیا جائے اور معاملے کی تحقیقات جو ہے سینئر افسر سے کرائی جائے۔ اگر کوئی جو ہے
क्या कहते हैं फरीक हकायक छुपाए तो उसके खिलाफ भी जो है वो कार्रवाई करनी चाहिए। और अब 10 दिन के अंदर यानी कि 20 फरवरी के बाद अदालत ने इस मामले में तहकीकात के लिए एक तफसीली रिपोर्ट तलब की है। ये वो चीज़ें थी जो आपके सामने, आपको पता है कि मफाद आमा के मामलात हैं, इसमें हमेशा मुख्तलिफ फोरम्स पर मुख्तलिफ जो इदारे हैं वो पसपर्दा यानी कि हकायक को पुष्ट पर डालते हैं, पुष्ट पनाही उनकी या तो कहीं किसी न किसी सूरत कर रहे होते हैं, या फिर जहाँ अवाम को रिलीफ देना होता है वो रिलीफ नहीं देते। तो उसके बाद फिर अल्टीमेट नुकसान होता है एक आम आदमी का। आपने देखा कि डीसी साहब मुदाखलत कर रहे हैं, एक फैक्ट्री को डीसील किया गया था, सील किया गया था, उनको इसी डीसी साहब ने जो है वो डीसील कर दिया, और मुकदमात जो दर्ज, एक मुकदमा दर्ज किया गया उसमें एक आदमी गिरफ्तार है, बाकी ने जमानतें हासिल कर ली हैं। तो यानी कि ये एक अंधी मची हुई है जिसका कोई पुरसान हाल नहीं है। अब अदालत ने हुक्म दिया है, अब देखते हैं कि आइंदा समात पर क्या पेश रफ्त रिपोर्ट पेश की जाती है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।